बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि हर आने वाले घंटे के साथ नहीं बल्कि अब तो हर आने वाले मिनट के साथ सूरत हाल हमें तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। जो शूटर्स गिरफ्तार हैं वो कुछ नए लोग भी गिरफ्तार करवा रहे हैं और कुछ नए इंकशाफात भी कर रहे हैं। अब एक रिसेंटली ये इंकशाफ हुआ है, यानी रैकी के हवाले से आपको मैंने बताया था कि अफजल ने रैकी की है, 15 दिन पहले रैकी करता रहा, शूटर्स ने किस तरह शूट किया, ये गुज़श्ता वीडियोस के अंदर ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। अब एक नई चीज़ हमारे सामने ये आई है कि जवेद भट्ट साहब को मुख्तलिफ जगहों के ऊपर टारगेट करने के लिए जो शूटर्स हैं वो वहाँ पे बैठे रहे। इवन कि शाह आलम चौक के ऊपर ये शूटर्स ने इंकशाफ किया है कि हम 2 घंटे तक अपनी पिस्टल्स और अपनी बंदूक ताने वहाँ पे बैठे रहे जवेद भट्ट साहब की ताक में, ताकि वो आए और उसके ऊपर शूट करें। लेकिन जवेद भट्ट साहब वहाँ से मामूल से पहले निकल गए, जिसकी वजह से वो शूट नहीं कर सके। इसके अलावा शूटर ने यह भी कहा है कि 4 मरतबा वहदत रोड के ऊपर भी जवेद भट्ट साहब की रैकी की जाती रही और शूट करना था, वहाँ शूट ना हो सका। मेरे ज़राए के मुताबिक 3 लोग इस वक्त पुलिस की कस्टडी में हैं, और ये जो मेन 3 लोग हैं जिसमें अजहर, इलियास और अफजल, और इनके अलावा कुछ और लोग भी पुलिस की कस्टडी में हैं, जिनके नाम जो है वो सीगा राज में रखे गए हैं। लाहौर से कुछ लोग गिरफ़्तार हुए और इसी तरह कराची से भी कुछ लोग गिरफ़्तार हुए हैं। मतलब ये है कि पुलिस इस मामले में ख़ासी तगदो कर रही है। वजह यह है कि अगर ये मामला थम जाता है और इसकी कोई ख़ासी पैरवी नहीं की जाती, तो ये दोनों ख़ानदानों की जो दुश्मनी है ये मज़ीद कई लोग इसके अंदर आएंगे, और लाहौर की जो फ़िज़ा है वो इस वक्त खौफज़दा है। तो उस खौफज़दा फ़िज़ा को थोड़ा सा नीचे लाने के लिए पुलिस के कुछ अफसरान जो इस गैंग वार में मुलव्वस नहीं हैं वो कोशिश कर रही हैं। इससे पहले मरियम नवाज साहबा को रिपोर्ट जमा करवाई गई थी, तो उसके बाद फिर आवाम का प्रेशर भी है मौजूदा हुकूमत के ऊपर भी, मौजूदा इंतज़ामिया के ऊपर भी। तो इसी वजह से शूटर्स को पकड़ा भी गया, और अब शूटर्स के गिरदो नवाह के जो लोग हैं, जो सहूलतकार हैं, वो भी पकड़े जा रहे हैं। कराची से लोग पकड़े हैं, लाहौर से लोग पकड़े हैं, पिशावर से KPK से आपको याद होगा शुरू में वहाँ से लोग गिरफ़्तार किए गए थे। जो लोग गिरफ़्तार हो रहे हैं, तो आने वाले दिनों के साथ ही मज़ीद इंकशाफात आगे बढ़ेंगे और मामला मज़ीद जो है वो किस रुख जाएगा ये तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। लेकिन अब तक की सूरत हाल ये है कि एक मेन बंदा जिसका नाम आरिफ भट्टी है, क्योंकि आरिफ भट्टी के बयान से ही अमीर मसहब के ऊपर फ़र्क पड़ेगा। आरिफ भट्टी के बयान से, दूसरा जो शूटर्स गिरफ़्तार हुए हैं जिन्होंने पुलिस की कस्टडी में बयान दिया है, जिसको 161 का बयान कहते हैं, उसकी कोई हैसियत नहीं होती। जब 164 यानी अदालत में इन शूटर्स का बयान आएगा, उस बयान से अमीर मसहब के ऊपर फ़र्क पड़ेगा। अब मसला ये है कि हालांकि कल के वीडियो के अंदर मैंने आपको ये बताया था, इससे पहले मुख्तलिफ वीडियोज़ के अंदर मैंने बताया था, कुछ ज़रा इस चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं कि पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी डाल दी है। लेकिन अब इस चीज़ की ये तस्दीक हुई है कि आरिफ भट्टी ने जो इंटरम बेल होती है, जो बेल बिफोर अरेस्ट जिसको हम कहते हैं, यानी कबल अज गिरफ्तारी जो बेल होती है, वो उन्होंने ले ली है। उसकी वजह ये होती है कि आप अदालत में जाते हैं, अदालत को ये कहते हैं कि ये मेरे ऊपर FIR है, कुछ ज़िमनी उसके साथ अटैच करते हैं और अदालत को ये कन्विंस करने की कोशिश करते हैं कि मैं इस केस के अंदर मुलव्वस नहीं हूँ, पुलिस ने किसी रंजिश की बुनियाद के ऊपर मेरा नाम इसके अंदर डाला है। तो अगर आपने 100 कत्ल भी किए हैं तो इंटरम बेल आपका हक होता है, कबल अज यानी गिरफ्तारी जो बेल होती है वो आप अदालत से ले सकते हैं। तो अब ज़रा इस चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं कि आरिफ भट्टी ने अदालत से इंटरम बेल ले ली है। अब पुलिस के साथ वो शामिल तफ्तीश होगा, तफ्तीश होने के बाद फिर यानी बेसिकली जो शुरू में 10 दिन की होती है, और उसके बाद फिर अगर पुलिस चाहे तो इसको एक्सटेंड भी करती जाती है, यानी जब तक तफ्तीश पूरी नहीं होती तब तक इस जो इंटरम बेल होती है इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। यानी अगर पुलिस चाहे तो पहले 10 दिनों के अंदर भी ये ख़त्म हो सकती है। लेकिन ज़्यादातर चांसेस यही होते हैं कि 85% जो बंदा जिसको पुलिस ने यानी मुल्ज़िम करार दिया होता है वो मुल्ज़िम ही करार पाता है, और ज़्यादातर अगर 302 के केसेस की बात की जाए तो उसमें फिर 90% बल्कि 95% चांसेस यही होते हैं कि वो बंदा मुल्ज़िम ही है, क्योंकि पुलिस को बेसिकली वो मुल्ज़िम साबित करना होता है
اور وہ بندہ جو عدالت سے انٹرم بیل لے چکا ہوتا ہے وہ پولیس کے خلاف ہوتا ہے کہ نہیں پولیس نے میرے خلاف غلط FIR درج کی ہے، میں اس چیز کو غلط ثابت کروں گا، تو پولیس کو غلط ثابت کرنا اس کے لیے ایک وبال جان بن جاتا ہے، بہرحال جس کی وجہ سے اس کو تھوڑا سا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو بہرحال یہ اب قریب دن آ چکے ہیں، اب کسی بھی دن پولیس ان کو بالمشابہ گفتگو بھی کرا سکتی ہے اور عدالت کے اندر پیش بھی وہ ہو سکتے ہیں، تو اس کے بعد پھر اگلا ان کا لائحہ عمل طے ہوگا۔ یعنی اس عارف بھٹی کا جو بیان ہے وہ معنی خیز ہوگا، یعنی اگر وہ بیان یہ دیتا ہے کہ مجھے امیر مذہب نے یہ کہا تھا کہ ان شوٹر سے رابطہ کرو، ان کو پیسے دو، ان کو ڈیل کرو، تو پھر بات امیر مذہب کے اوپر چلی جائے گی۔ اگر وہ یہ کہتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ایک شخصیت کا بیان بھی آیا تھا کیسر بٹ صاحب کے حوالے سے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کسی نے امیر بلاج کی دوستی میں آ کر یہ شوٹرز تیار کیے ہوں۔ اگر یہ عارف بھٹی یہ کہتا ہے کہ میں امیر بلاج کے ساتھ میری ایک دوستی تھی، ایک تعلق تھا، تو میں اس دوستی کی خاطر یہ سب کچھ کر رہا تھا، تو اس سے پھر امیر مذہب بچ جائے گا، ایک چیز۔ دوسرے ان شوٹرز کے 164 کے بیان میں جا کر اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں عارف بھٹی نے کہا تھا، ہمیں امیر مذہب نے کچھ نہیں کہا تھا، تو تب بھی امیر مذہب یہاں سے بچ سکتا ہے۔ لیکن اس میں اب یہ ہے کہ بہت سے لوگ اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں، حالانکہ پولیس کے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو گینگ وار ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اب اس میں مزید اضافہ نہیں ہوگا، ہم نے اس کے اوپر قابو پا لیا۔ پورے پاکستان میں مختلف جگہوں کے اوپر جو لوگ اس کیس کے اندر انوالو ہیں اس کے اوپر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ لیکن اگر پولیس کے کچھ باقی ذرائع، یعنی کچھ ذرائع اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں، لیکن اس کے علاوہ کچھ ذرائع اور بھی ہیں، جس طرح ظہیر الدین صاحب جو سابق پولیس افیسر ہیں، اس طرح کچھ لوگ اور بھی ہیں جو اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ نہیں اب گینگ وار مزید بڑھ چکی ہے، اور ایسا ہی لگ رہا ہے کیونکہ جوید بٹ صاحب کا قتل ہونا، اس سے پہلے احسن شاہ کا قتل، اس سے پہلے بلاج اور باقی ساری چیزیں، اب تیفی بٹ صاحب آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک پرانے گناہ گار ہیں، اب ان کو پتا ہے کہ اب حالانکہ وہ کہہ چکے ہیں کہ اگر میرے کیس کے اندر یہ ملوث نہ ہو تو میں ان کو دعا کروں گا، لیکن اب یعنی شوٹرز کے ابتدائی بیان سے تو لگ رہا ہے کہ یہ جو بلاج فیملی ہے ان کا کم از کم کوئی نہ کوئی رکن تو اس میں ملوث ہے۔ لیکن جو FIR کی اگر بات کی جائے تو FIR کے اندر تو امیر فتح اور کیسر بٹ صاحب اس میں ملوث تھے، اب ان کا کیا بنے گا؟ ان کا اب یہی بنے گا کہ اب ظاہر ہے ان کو ایک شامل تفتیش ہونا ہوگا اور وہ شامل تفتیش ہو کر اپنے آپ کو کلیئر کرا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ کیونکہ پاکستان کا ایک نظام ہے، جو بھی بندہ شامل تفتیش ہوتا ہے تو اس کو اس چیز کا ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اس کا انکاؤنٹر نہ کر دیا جائے، تو اس چیز سے بچنے کے لیے وہ ایک بڑی ضمانت لی جاتی ہے کسی بڑے پولیس افسر سے، اگر کوئی تگڑی شخصیت ان کی ضمانت دے دے تو پھر امیر فتح بھی وہ عدالت کے پولیس کے سامنے پیش ہو سکتا ہے، کیسر بٹ صاحب بھی پولیس کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں، یعنی ایسے جا کر پولیس کے سامنے پیش یہ کبھی نہیں ہوں گے، اور نہ ہی میرے خیال میں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کا یہ پیش ہونا ہمارے لیے سیف ہے۔ بہرحال اس کیس کے حوالے سے شوٹرز نئے نئے انکشافات بھی کر رہے ہیں اور نئی نئی چیزیں اس کیس کے اندر سامنے آ رہی ہیں۔ جو اس کیس کے حوالے سے عدالتی معاملات میں مزید کو اپڈیٹ ہمارے تک پہنچتی ہے میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔